बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर जादू के हवाले से जो लोग दावे करते हैं, एक तो वो रिवायतें पेश करते हैं जिनमें नबी अलैहिस्सलाम पर जादू का असर हुआ, और उन रिवायतों का हमने जो है ऑपरेशन किया, और आपने अगर वो रिवायतें देखी हैं तो आपको पता चल गया होगा कि उनकी क्या अहमियत है और क्या वो कितनी हद तक ठीक है। और आज हम उस पर बात करेंगे कि जादू के कायलीन जो नबी अलैहिस्सलाम पर एक और बात से ये बात साबित करने की कोशिश करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम पर जादू हुआ था, वो मुअव्वज़तैन के बारे में, यानी सूरह कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास के बारे में जो बात करते हैं और नबी अलैहिस्सलाम पर जादू साबित करने की कोशिश करते हैं। आज हम उनकी गिरती इस गिरती दीवार को मज़ीद धक्का देंगे और उनके इस अक़ीदे को पाश करेंगे। आप इस वीडियो को एंड तक देखें। तो बात यह है कि अक्सर लोग कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक यहूदी लुबीद बिन अल-आसम ने जादू किया था, तो उसका असर ख़त्म करने के लिए अल्लाह ने मुअव्वज़तैन यानी सूरतुल फलक और सूरतुल नास नाजिल फरमाई। हालांकि किसी एक सही हदीस से भी ये बात साबित नहीं है कि सूरतुल फलक और सूरतुल नास इसलिए नाजिल हुई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ था और उनके ज़रिए जादू का असर ख़त्म हुआ, सिवाय तबक़ातुल कुबरा जैसी किताब के। बल्कि ये एक झूठी बात है जिसकी हैसियत अफसाने से ज़्यादा कुछ नहीं। बग़ैर किसी दलील के अवामुन्नास में ये बात मशहूर कर दी गई है। ये मक्का के इब्तदाई दौर की सूरतें हैं, जबकि रिवायात के मुताबिक जादू का वाक़या मदीना में सन 7 हिजरी में पेश आया, यानी जादू का वाक़या हिजरत के 7 साल के बाद का वाक़या है, और मुअव्वज़तैन मक्का के इब्तदाई दौर में नाजिल हुई। इस तरह मुअव्वज़तैन के नज़ूल और जादू के वाक़े में कई साल का वक्फ़ा है। फिर अगर जादू का असर इन दो सूरतों के ज़रिए ख़त्म हुआ तो फिर तो जादू का असर होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई साल पहले उन पर तो ये सूरतें मक्का में नाजिल हो चुकी थी, और निसाई, इब्न माजा और तिरमिज़ी की रिवायत के मुताबिक जब ये सूरतें नाजिल हुई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दोनों सूरतों के ज़रिए अल्लाह की पनाह तलब किया करते थे। तो फिर नबी अलैहिस्सलाम पर जादू का असर कैसे हो गया, जबकि पहले से नबी अलैहिस्सलाम इन दोनों सूरतों के ज़रिए अल्लाह की पनाह तलब किया करते थे। बाज़ लोग अपने बातिल क़ियास से काम लेकर कहते हैं कि हो सकता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहर के वाक़या के बाद ही यह मामूल बनाया हो। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या नबी अलैहिस्सलाम ने कई साल इन सूरतों पर अमल ही नहीं किया, नऊज़ुबिल्लाह। इसलिए ये बात गलत है कि ये दोनों सूरतें नबी अलैहिस्सलाम से जादू का असर ज़ायल करने के लिए नाजिल हुई। हालांकि इन दोनों सूरतों में सारी मखलूक के शर से पनाह मांगने की तलकीन की गई है, और ये बताया गया है कि हर शर और बुराई से पनाह देने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है, इसलिए सिर्फ उसी की पनाह हासिल करो। जैसा कि आयत है, वमिन शरिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, सूरह फलक की 10 बार आयत से भी लोग जादू में असर साबित करते हैं। कहते हैं ये देखें जी, इस आयत की रूह से जादू में असर होता है। हालांकि अगर गौर किया जाए तो यहाँ उन लोगों के शर से पनाह मांगी गई है जो गिरहों में फूंक मारते हैं। देखिए, न किसी गिरा में शर है और न ही किसी फूंक में शर है, बल्कि शर उन काम करने वालों में है जो लोगों के अकीदे ख़राब कर रहे हैं। इससे पहले की आयत में है, वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और रात की तारीकी के शर से जब उसका अंधेरा छा जाए। देखिए, ना रात किसी को नुकसान दे सकती है और ना अंधेरा, बल्कि रात की तारीकी में हशरातुल अर्ज़ निकल आते हैं, दुश्मन वगैरह उस तारीकी से फ़ायदा उठाते हैं। आगे है, वमिन शरिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द का एक मतलब तफसीर बेज़ावी में यह भी कहा गया है, बेज़ावी सफ़ा नंबर 816 में है कि गिरहों में फूंक मारने वालों से मुराद मर्दों के मुस्तहकम इरादों को पाश करने वालियाँ हैं। अब्दुल हक हक्कानी लिखते हैं, तफसीर हक्कानी जुज़ 8 सफ़ा नंबर 292 में, बस आयत के ये माना हुए कि औरतों के शर से पनाह मांगनी चाहिए जो मर्दों की हिम्मतों और मुस्तहकम इरादों को मकर की फूंक मार कर कमज़ोर कर देती हैं। और इसके बाद ये अल मकामुल महमूद सफ़ा नंबर 216 पर उबैदुल्लाह सिंधी लिखते हैं, और हमें इन जमातों के शर से बचा जो जहरीली फूंक मार मार कर अकीदे को कमज़ोर कर देती है। हमारे मुफस्सिरीन इस ज़माने में कई रिवायतें लिख देते हैं जिनकी सियात के बारे में हमें उस वक्त बहस करने की ज़रूरत नहीं, मगर उनसे जो नतीजा वो निकालते हैं वो कुरान मजीद से रब्त नहीं रखता। एक औरत जादूगरनी फ़र्ज कर ली जाती है, बकौल उन रिवायात के वो अपने साहरों से जादू कराती है और कुरान में उनके शर से पनाह मांगी जा रही है वगैरह। उनके नज़दीक इस किस्म की तावील अगरचा हो सकती है ताकि
اس کا آیت سے تعلق پیدا کیا جائے، مگر ہمارا ترجمہ بہت واضح ہے۔ اس آیت سے جادوگرنیاں مراد لینا قرآن مجید سے ثابت نہیں ہوتا، اور یہ بات قرآن اور نبوت کی شان کے خلاف بھی ہے۔ اس لیے ہم عورتوں کی جگہ جماعتوں کو لیتے ہیں، اور جماعت کو عربی میں مؤنث کے صیغہ میں لیا جاتا ہے، یعنی ان جماعتوں کے شر سے پناہ مانگی جاتی ہے جو اپنے غلط پروپیگنڈا سے انسان کی فطرتی ترقی کو روکتے ہیں۔ دیکھیں جی، یہ آپ کے حنفی عالم عبید اللہ سندھی نے بھی یہ بات بتا دی، آپ مانیں یا نہ مانیں۔ صوبہ سرحد کے مشہور عالم شیخ القرآن محمد طاہر صاحب پنج پیری کہتے ہیں النفاثات فی العقد سے مجالس میں پھونک مارنے والے مراد ہیں۔ ومن شر النفاثات فی العقد کی زیادہ درست اور صحیح تفسیر وہی ہے جو خود قرآن نے کی ہے۔ سورہ صف اور سورۃ التوبہ میں اللہ کا ارشاد ہے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، سورہ صف 8، سورہ توبہ آیت 32 میں۔ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی روشنی کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں۔ یہ دیکھیں، اللہ کی روشنی کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں، یہ اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا۔ تو سورۃ الفلق میں اللہ نے اپنے نبی کو دعا سکھائی کہ جو لوگ اسلام کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھانا چاہتے ہیں، آپ ان کے مفسد عزائم سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ طلب کریں۔ اب ما تتلو الشیاطین اور النفاثات فی العقد سے یہ استدلال کرنا کہ جادو شیطانی کلمات خبیثہ اور الفاظ ہوتے ہیں، اور محض ان چند شیطانی کلمات خبیثہ یا دم کے الفاظ پڑھ کر پھونکنے سے جادوگر کوئی ما فوق الاسباب یا خرق عادت کرشمہ ظاہر کر سکتا ہے یا کسی کو نفع اور نقصان پہنچا سکتا ہے، تو یہ ایک باطل مشرکانہ عقیدہ ہے۔ دنیا میں ایسا کوئی علم نہیں جس کو پڑھ کر دم کرنے سے انسان کوئی کام بغیر سبب کے کر سکے، اور نہ ایسا کوئی کلام موجود ہے جس سے خلاف فطرت کرشمے دکھائے جا سکیں۔ قرآن کی تعلیم تو یہ ہے، ما فوق الاسباب کوئی کام کرنا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی صفت ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی ما فوق الاسباب کچھ نہیں کر سکتا، اسباب استعمال کر کے کر سکتا ہے، ما فوق الاسباب کسی کی طاقت نہیں ہے۔ سورہ رعد کی اس آیت پر غور کریں، آیت نمبر 31 ہے، وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ أَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى بَل لِلَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا، یعنی ترجمہ، اور اگر کوئی قرآن ایسا ہوتا جس کی تاثیر سے پہاڑ چلائے جا سکتے یا زمین پھٹ جاتی یا جس سے مردوں سے کلام کیا جا سکتا، تو وہ یہی قرآن ہوتا، بلکہ سارے کام اللہ ہی کے اختیار میں ہیں۔ تو کیا قرآن کی یہ آیت بیان نہیں کرتی کہ اللہ نے اپنے کلام مقدس میں بھی یہ اثر نہیں رکھا کہ اسے پڑھ کر یا لکھ کر کوئی خرق عادت واقعہ ظہور میں لایا جا سکے، بلکہ ایسے واقعات کو ظہور میں لانے کے تمام اختیارات کو اپنے ہی قبضہ قدرت میں رکھا ہے۔ اب اگر اللہ نے اپنے کلام قرآن میں خرق عادت واقعات ظہور میں لانے کی طاقت نہیں رکھی، تو دنیا کا اور کون سا کلام ایسا ہو سکتا ہے جس میں یہ تاثیر موجود ہو؟ لہٰذا سحر میں ما فوق الاسباب نفع و نقصان دینے کا اثر ماننا کفر و شرک ہے۔ سحر یعنی جادو کے اسباب باریک اور مخفی ہوتے ہیں، اسباب جو ہوتے ہیں باریک اور مخفی ہوتے ہیں، انہی اسباب کو استعمال کرتے ہوئے ساحر یا شعبدہ باز یا جادوگر یا میجیشن ہاتھ کی صفائی سے کام لے کر بڑی فنکاری سے لوگوں کی نظروں کو دھوکہ دیتا ہے، جیسا کہ آپ سرکس وغیرہ میں بھی دیکھتے ہیں، سکولوں میں جادوگر آتے ہیں۔ اسی طرح آپ آج کل تو موبائل کا زمانہ ہے، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جادوگر کس طرح آنکھوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ تو یہ سارا کرشمہ اس کے جنتر منتر یا جادو کے کلام پڑھنے سے رونما ہوا، حالانکہ وہ لوگوں کو چکر دیتا ہے، اور الفاظ کا پڑھنا، پھونکنا یا دم کرنا اس کا ایک فریب ہوتا ہے، اور اصل معاملہ اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جنتر منتر کا اثر ہے۔ اس طرح لوگوں کا عقیدہ برباد ہو جاتا ہے۔ اللہ ہمیں ایسے شر سے محفوظ رکھے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہ ہماری اس سلسلے کی کہ نبی علیہ السلام کے اوپر جو جادو والی روایت پیش کی جاتی ہے یا معوذتین کا سہارا لے کر جادو ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس سلسلے کی آخری کڑی تھی۔ اللہ ہمیں ایسے عقیدے سے بچائے جس پر نبی علیہ السلام کے اوپر جادو کا کوئی اثر مانا گیا ہو۔ اگر ہماری آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔